सूरह तौहा आयत नंबर 59 के अंदर यहाँ पर एक लफ्ज़ है, इसको यहाँ पर कैसे रीड करेंगे, और आयत जहाँ पर ख़त्म हो रही है यहाँ पर या लिखा हुआ है और उससे पहले दो ज़बर हैं, तो यहाँ पर स्टॉप कैसे करेंगे आज इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। दिल से दुआ है अल्लाह ताला आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। वाव ज़बर वा, हमज़ा या ज़बर आई, व आई। अब यहाँ पर क्या रूल है, जज़म वाला हर्फ है और आगे तशदीद वाला हर्फ है। तशदीद वाले हर्फ को हमने पढ़ना है, जज़म वाला हर्फ नहीं पढ़ना, लेकिन हमने यहाँ पर गुन्ना करना है। तो यहाँ पर जो रूल है, अक्सर हमारे दोस्त परेशान होते हैं कि हमने जब जज़म वाला हर्फ पढ़ना ही नहीं है तो फिर जब या के साथ मिलाना है तो ये तो बनेगा आई, तो नून की आवाज़ नहीं आनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर नून की आवाज़ आएगी क्योंकि यहाँ पर हो रहा है इदगाम यरमलून वाला कायदा अप्लाई। सिंपल अल्फाज में बताने की कोशिश करता हूँ। इदगाम कहते हैं मिलाने को। अब यहाँ पर यरमलून ये 6 हरूफ का मजमुआ है, तो इनमें से 2 अलग हो जाते हैं और 4 अलग होते हैं। जो 4 होते हैं ये गुन्ना के साथ मिलाए जाते हैं, यानी नून की आवाज़ दरमियान में आती है। जब तनवीन और नून साकिन के बाद जब ये 4 हरूफ आते हैं तो फिर नून की आवाज़ दरमियान में पैदा होती है, यानी गुन्ना के साथ मिलाते हैं, तो इसका नाम है इदगाम माल गुन्ना, गुन्ना के साथ मिलाना। अब यहाँ पर क्या है, नून साकिन और आगे इन 4 हरूफ में से या है, तो इसलिए नून की आवाज़ यहाँ पर आएगी। तो यहाँ पर क्या रूल है, इदगाम माल गुन्ना वाला रूल अप्लाई होगा। तो अगर तनवीन और नून साकिन के बाद ये 2 हरूफ आते हैं तो वहां पर गुन्ना की आवाज़ पैदा नहीं होती, डायरेक्ट हम पीछे वाले हर्फ को आगे तशदीद वाले हर्फ से मिला देते हैं, दरमियान में जो नून वो पूरी तरह खामोश हो जाता है। लेकिन जब ये 4 हरूफ आते हैं तो फिर नून पूरी तरह खामोश नहीं होता। आपने ये रूल याद रखना है, ये 4 हरूफ याद रख लें। इदगाम कहते हैं मिलाना, माल गुन्ना गुन्ना के साथ। तो आप उर्दू में याद रख लें, बेशक ये 4 हरूफ जब आएंगे तो तनवीन और नून साकिन को गुन्ना के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे व आई, तो नाक में थोड़ी देर आवाज़ रोकने को गुन्ना कहते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, गुन्ना के साथ हमने मिलाया। तो यहाँ पर तशदीद वाला हर्फ 2 बार पढ़ते हैं, एक तो पहले वाली हर्फ की हरकत के साथ मिलाकर पढ़ा है, दूसरा तशदीद वाला हर्फ को आगे हा से मिलाएंगे। तो कैसे पढ़ेंगे, वअययुहशरुन्नासु। अब रा को हमने नून से मिलाना है, तो यहाँ पर भी गुन्ना होगा। नून और मीम के ऊपर जब भी तशदीद आए तो वहां पर हमने गुन्ना करना है। तो आप समझ लेते हैं यहाँ पर हम सांस कैसे तोड़ेंगे। यहाँ पर ये जो या है ये पूरी तरह साइलेंट है, नहीं पढ़ा जाएगा क्योंकि इसके ऊपर कोई हरकत नहीं है। तो ये जो हा है इसके ऊपर हमने सांस तोड़ना है। तो 2 ज़बर के ऊपर जब हम वक्फ करते हैं तो एक ज़बर को थोड़ा सा खींच कर पढ़ते हैं, ज़ुहा, ऐसे पढ़ेंगे वअययुहशरुन्नासु ज़ुहा। सूरतुल मारिज के अंदर आयत नंबर 2 जहां से शुरू हो रही है वहां पर लाम के ऊपर तशदीद है, इस लाम को कैसे पढ़ेंगे। और आगे आयत नंबर 3 जहां से शुरू हो रही है वहां पर भी मीम के ऊपर तशदीद है, तो यहाँ पर तशदीद को कैसे पढ़ेंगे। और आयत नंबर 1 के अंदर यहाँ पर एक छोटा सा मीम है, इसका क्या कायदा है आज इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। दिल से दुआ है अल्लाह ताला सबके लिए आसानियां पैदा करे। सआला, अब यहाँ पर ये तीनों हरूफ हैं, इनके ऊपर ज़बर है, तो यहाँ पर साला या साला नहीं पढ़ना, तीनों के ऊपर ज़बर है और ज़बर ज़ेर पेश हरकत होती हैं और हरकत को खींचना नहीं है। ये रूल है ज़बर ज़ेर पेश के पढ़ने का। सअला साइलुम बिअज़ाबिन वाक़ि। अब यहाँ पर जो सीन के ऊपर मद है इसका नाम है मद्दे मुत्तसिल। मद्दे मुत्तसिल 5 हरकत के बराबर खींचते हैं, यानी 2.5 सेकंड तक, 2.5 सेकंड तक लंबा कर सकते हैं। इसकी पहचान ये है कि इस मद के फौरन बाद हमजा अपनी असली शक्ल में होता है, तो ये मद मद्दे मुत्तसिल कहलाता है। अब यहाँ पर जो लाम के ऊपर मीम है इसके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर हो रहा है इकलाब का कायदा, तो ये इसलिए मीम आया। इकलाब कहते हैं बदल देना, तब्दील कर देना। जब भी तनवीन और नून साकिन के बाद हरफ बा आता है तो वहां पर ये मीम लिखा होता है। तो इकलाब का क्या कायदा है कि नून को मीम के अंदर तब्दील करना इकलाब कहलाता है। अब यहाँ पर तनवीन है, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश तनवीन को कहते हैं। तनवीन के अंदर नून की आवाज़ छुपी होती है, तो यहाँ पर रूल क्या है, तनवीन के अंदर जो नून की आवाज़ छुपी हुई है, लाम 2 पेश लुन, तो 2 पेश से मिलाने से क्या बना, लुन। तो आगे जो नून की आवाज़ आ रही है उसकी जगह हमने मीम को लगाना है, लुम लुम। तो यहाँ पर क्या है, हमने नून की आवाज़ को मीम में तब्दील किया, नून पूरी तरह ख़त्म हो जाता है और वहाँ उस जगह मीम आ जाता है। ये इस कायदे के तहत लिखा जाता है। और इसको जब पढ़ते हैं तो इसकी अदायगी में हम गुन्ना भी करते हैं और इख्फा भी करते हैं, यानी गुन्ना करते हैं नाक में आवाज़ रोकने को, और उसकी आवाज़ को, मीम की आवाज़ को हम छुपाते भी हैं नाक के अंदर। सअला साइलुम बिअज़ाबिन वाक़ि। आपको जब वाव से मिलाना है तो यहाँ पर गुन्ना के साथ मिलाना है, बेऊं ऐसे पढ़ना है, गुन्ना होगा, नाक में थोड़ी देर आवाज़ को रोकेंगे। आगे चलते हैं, जहाँ अब यहाँ पर हमने जब वक्फ कर दिया तो आइन को हमने साकिन बनाया, आइन के नीचे ज़ेर जो है उसको ड्रॉप किया और आइन के ऊपर जज़म लगाया, कॉफ को आइन के साथ मिलाकर पढ़ा। अब हम यहाँ पर रुक गए। अब जब हमने यहाँ से आगे पढ़ना है तो ये जो तशदीद है ये पूरी तरह फिर ख़त्म हो जाता है। फिर लाम के नीचे ज़ेर से आगे वाली लाम के साथ मिलाएंगे, लिल काफिरीना। तो ये जो तशदीद है ये फिर कब पढ़ा जाएगा, जब हम मिलाकर पढ़ेंगे। आपका सांस लंबा है,
اب دونوں آیات کو جب ملا کر پڑھیں گے تو پھر عین کو لام کے ساتھ ملائیں گے، پھر ہم پڑھیں گے سأل سائل بعذاب واقع للكافرین لیس له دافع، تو پھر ہم نے عین کو لام سے ملایا۔ اب یہاں پر آیت ختم ہو رہی ہے تو ہم نے وقف کر دیا، فا کو عین سے ملایا، عین کو ہم نے ساکن بنا دیا۔ اگر ہم یہاں پر بھی عین کو میم سے ملا کر پڑھیں گے تو پھر ہم نے عین کو پیش کی آواز سے میم سے ملا کر پڑھنا ہے، جیسے ہم نے یہاں پر رول اپلائی کیا تھا یہاں پر بھی یہی رول اپلائی ہوگا۔ اگر ہم یہاں پر ٹھہر گئے، رک گئے، تو پھر ہم نے یہ تشدید والا میم نہیں پڑھنا، میم کے نیچے زیر پڑھنا ہے، من اللہ ذی المعارج، پھر ہم ایسے پڑھیں گے۔ اور یہاں پر جو اللہ کے نام کا قاعدہ ہے، جب بھی اللہ کا نام آئے، یہ جو درمیان میں لام ہوتا ہے جس کے اوپر تشدید ہوتا ہے، اگر اس سے پہلے زبر اور پیش ہو تو اللہ کا لام پر یعنی موٹا ادا کرتے ہیں، اگر اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو تو اللہ کا لام باریک پڑھتے ہیں۔ تو یہاں پر ہم نے قلقلہ کرنا ہے، کیوں؟ جیم حروف قلقلہ میں سے ہے، جیم کو ہم جب ساکن کر رہے ہیں تو جیم کے اوپر جزم آیا، تو جب جزم آئے گا تو پھر اس کے اوپر قلقلہ کا جو رول ہے وہ اپلائی ہوگا، معارج معارج، تو یہ دوبارہ سے آواز لوٹ کر آئے گی۔ جب ہم ان دو آیات کو ملا کر پڑھیں گے تو عین کو جب میم سے ملانا ہے تو یہاں پر میم کے اوپر ہم غنہ کریں گے، کیونکہ نون اور میم کے اوپر جب بھی تشدید آتا ہے تو وہاں پر ہم غنہ کرتے ہیں۔ للکافرین لیس له دافع من اللہ ذی المعارج۔ سورہ یونس آیت نمبر 59 کے اندر یہاں پر ایک مشکل الفاظ موجود ہے، یہاں پر حمزہ کے اوپر مد بھی ہے اور آگے لام کے اوپر تشدید ہے، یہاں پر اس کو کیسے ملائیں گے آج اس ویڈیو میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ دل سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دے۔ قوف لام پیش قل، ایک جو قوف ہے اس کو پر پڑھیں گے، یعنی مستعلیہ حروف میں سے ہے، ہیوی لیٹر ہے، اس کو موٹا ادا کرتے ہیں، جو قوف نقطے والا ہوتا ہے۔ قوف کو لام سے ملائیں گے تو قل، اس حمزہ کو درمیان والے لام سے ملائیں گے، حمزہ لام مد کھڑا زبر آل، یہ جو مد ہے اس کا نام ہے مد لازم۔ مد لازم کی پہچان یہ ہے کہ اس مد کے بعد آگے والا جو حرف، آگے والا جو کلمہ ہوتا ہے اس کے اوپر یا تشدید ہوتا ہے یا جزم ہوتا ہے، تو اس مد کو مد لازم کہتے ہیں۔ اس کو ہم 6 حرکات کے برابر لمبا کرتے ہیں، یعنی 3 سیکنڈ تک۔ قل آل، لام کھڑا زبر لا، قل اللہ۔ اب یہ جو اللہ کا لام ہے اس کو ہم پر پڑھیں گے۔ اللہ کے لام کا یہاں قاعدہ ہے کہ اگر اللہ کے لام سے پہلے اگر زبر ہو اور پیش ہو تو اللہ کا لام پر پڑھیں گے، یعنی یہاں پر کھڑا زبر ہے تو یہ زبر میں ہی شمار ہوگا، تو اس لیے یہاں پر اس کو پر پڑھیں گے۔ اگر اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو تو اللہ کا لام باریک پڑھتے ہیں۔ قل اللہ اذن لکم ام علی اللہ تفترون۔ اب یہاں پر بھی اللہ کا لام موٹا پڑھا ہم نے کیونکہ اس سے پہلے زبر ہے۔ اب را کا جو پڑھنے کا اصول ہے، را کے اوپر اگر زبر اور پیش ہوتا ہے تو را کو پر یعنی موٹا ادا کرتے ہیں، اگر را کے نیچے زیر ہو تو را کو باریک پڑھتے ہیں۔ سورۃ القیامہ لاسٹ 40 نمبر آیت کے اندر یہاں پر ایک چھوٹا سا یا آپ کو لکھا ہوا ملتا ہے، یہاں پر اس کو کیسے پڑھیں گے، اور اس سے پہلے یہاں پر اس لفظ کو دیکھتے ہیں، یہ مشکل الفاظ میں سے ایک مشکل لفظ ہے، آج اس کو بھی پڑھنے کا طریقہ جانتے ہیں۔ دل سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دے۔ پہلے اس لفظ کو دیکھتے ہیں۔ رول یہاں پر یہ ہے کہ جب جزم والا حرف پہلے ہو، تشدید والا حرف بعد میں ہو تو ہم جزم والا حرف نہیں پڑھتے، تشدید والا حرف پڑھتے ہیں۔ تو اگر ہم حمزہ کو یا سے ملائیں گے، اگر نون نہیں پڑھیں گے، حمزہ یا زبر ای، تو یہاں پر کیا بن رہا ہے؟ ای بن رہا ہے، جو پڑھنے میں غلط ہے۔ ہم نے جب حمزہ کو یا سے ملانا ہے تو یہاں پر ہم نے غنہ کرنا ہے، ای، ہم نے ایسے پڑھنا ہے کہ یہاں پر نون کی آواز ہم کیوں پڑھتے ہیں، غنہ کی آواز درمیان میں کیوں پیدا ہوتی ہے، اس کا جو فارمولہ ہے یہاں پر جو اپلائی ہوا ہے، جو رول ہے وہ ہے ادغام یرملون کا۔ ادغام کہتے ہیں ملانا، اور یرملون 6 حروف کا مجموعہ ہے۔ تو ان میں سے 4 جو حروف ہیں وہ الگ ہوتے ہیں اور 2 جو حروف ہیں وہ الگ ہو جاتے ہیں۔ تو تنوین اور نون ساکن کے بعد، یہاں پر یہ نون ساکن ہے، تنوین 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو کہتے ہیں۔ تنوین اور نون ساکن کے بعد جب یہ 4 حروف آتے ہیں تو ہم ملاتے ہیں مع غنہ، یعنی غنہ کے ساتھ۔ ادغام کرنا، ملانا، مع غنہ، غنہ کے ساتھ ملا کر پڑھنا۔ تو یہاں پر ہم کیا کر رہے ہیں، نون ساکن کے بعد ان 4 حروف میں سے یا ہے تو ہم نے غنہ کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے۔ تو یہاں پر کیا قاعدہ ہوا، ملانا ہے غنہ کے ساتھ، ادغام مع غنہ کرنا ہے، تو یہاں پر یہ رول اپلائی ہو رہا ہے۔ اب 2 جو حروف ہیں وہ کیا ہیں، ادغام بلا غنہ۔
تو یہاں پر جب یہ دو حروف آ جائیں تو ڈائریکٹ ملانا ہے، درمیان میں نون کی آواز پیدا نہیں ہوگی۔ اگر تنوین اور نون ساکن کے بعد یہ چار حروف آئیں گے تو پھر ہم نے غنہ کے ساتھ ملانا ہے۔ تو یہاں پر اس لیے یہ رول ہے کہ یہاں پر ہم غنہ کے ساتھ ملائیں گے۔ یحیی، یہاں پر یہ جو یا ہے یہ بھی پڑھا جاتا ہے، یہ جو یا ہے اس کے نیچے زیر ہے، یہ جو یا ہے چھوٹا سا لکھا ہوا ہے، اس کے اوپر الگ سے ایک حرکت ہے زبر کی، اس کو الگ سے زبر کی آواز سے ہم نے لام کے ساتھ ملانا ہے۔ یحیی الموت۔ دوسرا یہاں پر یہ ہے کہ جب کھڑا زبر کے اوپر ہم نے وقف کرنا ہے، سانس توڑنا ہے، تو کھڑا زبر کو ہم نے ایک الف کے برابر کھینچنا ہے اور ہم نے سٹاپ کر دینا ہے۔ تو یہاں پر اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ یہ جو یا ہے اس کو نہیں پڑھنا کیونکہ یہ سائلنٹ ہے، اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے، اور نہ ہی اس کے اوپر جزم لگانا ہے کیونکہ اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے، تو اس کو چھوڑ دیں گے تاکہ اوپر سانس توڑیں گے تھوڑا سا کھینچ کے۔ اس کو مکمل پڑھ لیں، کیسے پڑھیں گے؟ أَلَيْسَ ذَلِكَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَن يُحْيِيَ الْمَوْتَىٰ